की बात है। हमें सिर्फ ब्रेन वॉश कर दिया गया है कि आर्मी के भारतीय जो आर्मी है वो हमला करने वाली है, लेकिन ये मैं आपको लिख कर देता हूँ कि भारत कभी हमला नहीं कर देने वाले, क्योंकि हम भी एटमी पावर है और भारत भी एटमी पावर है। अगर भारत 2 1 0 plus 5 seconds. Lift off normal. Here we have a majestic liftoff of रॉकेट का रॉकेट आसमान को चीरते हुए अब S-200 motors thrusting simultaneously. डिस्ट्रपॉन बूस्टर्स का अस्सलाम वालेकुम। तो इंडिया ने अपना थर्ड एक्सप्लोरेशन मिशन चंद्रयान 3 के नाम से 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया 2:35 AM पर, और ये 23 अगस्त 2023 को चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंड करेगा। जब हमारा पड़ोसी कोई ऐसा काम करता है तो पाकिस्तान भी ईंट का जवाब पत्थर से दे देती है। तो आखिरकार पाकिस्तान ने भी स्पेस एक्सप्लोरेशन मिशन लॉन्च किया है, जो कि मून की लैंड करेगी, जो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। क्योंकि इंडिया भी पाकिस्तान की तरह बहुत गुर्बत में है और वहाँ भी बहुत गरीब लोग हैं, तो इंडिया को क्या जरूरत है कि 615 करोड़ रुपए इस मिशन पर खर्च करने के लिए। ये तो चाहिए थी कि उन्होंने किसी गरीब को दिए थे, उसको सब्सिडी दी थी, तो ये इस करने की क्या जरूरत है। आइए इस वीडियो में इन तमाम खुफिया राज से पर्दा उठाते हैं। सबसे पहले तो मैं भारत को मुबारकबाद देता हूँ इस ह्यूज अचीवमेंट के लिए। एक पाकिस्तानी होने के नाते हमें इससे नफरत और बुग़्ज़ रखने के अलावा इससे मोटिवेशन लेनी है, इससे सबक सीखना है कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान भी ऐसा कर सके। ये भारत की पहली मिशन नहीं है। इसके अलावा भारत ने 2019 में भी चंद्रयान 2 के नाम से एक मिशन की थी, जो कि जिसके मकसद चांद की सतह पर लैंड करना और वहां के लिए कुछ मालूमात जो इकट्ठा करना है। तो वो मिशन फेल हो गई, वो पूरी तरह फेल नहीं हुई थी, क्योंकि वो चांद पर पहुंच नहीं वाला था कि जो ही कोई सॉफ्टवेयर ग्लिच की वजह से वो चांद की सतह के करीब जब जाए तो उसकी स्पीड बहुत ज्यादा थी और वो चांद से टकरा गई और वो सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कर पाया। जब वो सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कर पाया तो वो चांद की सतह से टकरा कर वो क्रैश हो गया, और वह यहाँ इंडिया जहां से ये कंट्रोल कर रहे थे ये सिग्नल, तो वहां से उसकी राबिता टूट गया और ये मिशन वहां बंद हो गया। पूरी दुनिया में इस वक्त 77 स्पेस एजेंसियां हैं, जिनमें अभी तक 11 एजेंसियों ने सिर्फ चांद पर लैंड किया है, और इनमें से सिर्फ 3 ममालिक ऐसे हैं जिनने सॉफ्ट लैंडिंग की है चांद पर। ये सॉफ्ट लैंडिंग आखिर होता क्या है, इसकी वीडियो में हम जानते हैं। तो इन 3 कंट्रियों में से चाइना, यूएस और रशिया शामिल है। अगर भारत ने ऐसा किया कि वो चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग की तो वो छोटा मुल्क बन जाएगा, क्योंकि चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करना बहुत मुश्किल है। इसकी सक्सेस की रेट 27% है, जबकि मार्स पर सक्सेस की रेट वो 40% है, और चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करने की जो सक्सेस रेट है वो 27% है। यह बहुत मुश्किल काम है चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करना। अभी तक ये सिर्फ 3 कंट्रीज कर चुकी। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं कि ये सॉफ्ट लैंडिंग होती है क्या चीज। इसको एक मिसाल से समझते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक मैग्नेट है, ठीक है, और ये है आयरन यानी लोहे के छोटे छोटे टुकड़े। जब हम ये इसको मैग्नेट के करीब लाते जाएंगे तो ये मैग्नेट इस पर एक कुव्वत अप्लाई करता है और ये अपनी तरफ खींचता है। लेकिन जब इस आयरन के टुकड़े को मैं जब इस मैग्नेट से दूर लेता चले जाऊं तो ये इस पर फोर्स यानी कुव्वत नहीं लगा। इसी तरह हमारी जमीन भी है। जब हम कोई चीज ऊपर फेंकते हैं तो जमीन इसे नीचे की तरफ खींचती है और इस पर एक कुव्वत लगाना पड़ेगा। जब हमें जमीन को छोड़ना पड़ेगा और चांद की सतह पर जाना पड़ेगा तो हमें इन जमीन की जो ये कुव्वत है, जो हम पर ये कुव्वत लगा देती है, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इससे हमें अपने आप को आजाद करना पड़ेगा। तो इससे आजाद करने के लिए जो सैटेलाइट हम लॉन्च करते हैं तो वो पहले जमीन के गिर्द चक्कर लगा देती है ताकि वो स्पीड पकड़ ले। जिस तरह हम कोई पत्थर फेंकते हैं ना, एक मिसाल के तौर पर मेरे पास एक रस्सी है, उसके मैंने एक पत्थर बांध लिया। जब मैं इसको 4-5 दफा इस तरह घुमा देता हूँ और फिर छोड़ देता हूँ तो ये बहुत तेजी के साथ जाता है। इसी तरह जमीन जब हम सैटेलाइट लॉन्च करते हैं तो ये जमीन से 5 मरतबा ये जो भारत की जो ये मिशन है ये 5 दफा जमीन की तरफ चक्कर काटेगा, और इसके बाद ये इससे एस्केप हो जाएगा, मून के जो मदार है उसमें दाखिल हो जाएगा। ठीक है, तो जब मून के मदार में दाखिल हो जाएगा तो मून भी इस पर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाएगी। जब ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ये मून इस पर लगाएगी तो मून को अपनी तरफ खींचेगा। जब ये मून अपनी तरफ खींचेगा तो इसकी जो स्पीड है, जो स्पेस एक्सप्लोरेशन का जो ये सामान हमने भेजा है, इसका जो स्पीड है ये एक जहाज से 10 गुना ज्यादा होता है। लेकिन जब ये आहिस्ता जब ये चांद की सतह पर आता है तो ये इसको स्लोली चांद की सतह पर लैंड करना पड़ेगा। अगर हम इस तरह कामयाब ना हो सके तो ये चांद की सतह से टकरा जाएगा और ये क्रश हो जाएगा। तो इस तरह मामला जो है ये चंद्रयान 2 के साथ भी हो गया था।
وہ چاند کی سطح پر گیا تھا، لیکن 400 میٹر کی بلندی پر جب وہ چاند کی سطح سے صرف 400 میٹر دور تھا تو سافٹ ویئر گلیچ کی وجہ سے یہاں سے اس کی کنیکشن ٹوٹ گئی، سگنل ٹوٹ گئے اور وہ کریش کر گیا. لیکن اس نے پھر بھی معلومات اکٹھی کی تھی، کچھ واٹر کے مالیکیول ڈیٹیکٹ کیے تھے تاکہ چاند پر پانی موجود ہے. اور سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ یہ پانی تقریباً 100 ملین ٹن سے بھی زیادہ ہے. تو سافٹ لینڈنگ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ ہمیں اس سے آہستہ سے چاند کی سطح پر لینڈ کرنا پڑتا ہے. اور اب آخر میں آتے ہیں آپ کے سوال کا جواب کہ آخر بھارت ایسا کیوں کرنے جا رہا ہے، اتنا خرچہ کیوں کرتا ہے. اگر بھارت اس مشن میں کامیاب ہو گیا تو آنے والے وقت میں بھارت کو اسپیس ایجنسیز میں کمانے کا ایک بہت بڑا موقع ملے گا. اس وقت جو سیٹلائٹ لینڈنگ انڈسٹری ہے وہ $13 بلین کی ہے اور آنے والے 5 سالوں میں یہ تقریباً $24 بلین تک پہنچ جائے گی. اگر بھارت نے ان میں سے صرف 20% حصہ بھی کیپچر کیا تو بھارت کی جو بجٹ ہے، جو سالانہ بجٹ ہے جو اسپیس ایجنسیز پر خرچ کرتی ہے، اس سے یہ 10 گنا زیادہ کمائے گا. اس کے علاوہ بھارت نے 34 ملکوں کے لیے سیٹلائٹ لانچ کی ہے، جن میں اسرائیل، یونائٹڈ عرب امارات، قازقستان، نیدرلینڈز، بیلجیم شامل ہے. تو اس سے بھارت نے تقریباً 1.1 بلین روپیز جو ہے وہ بھارتی روپیز وہ کمائے ہے. اس کے علاوہ یہ انسانیت کے کام بھی آتا ہے. جب کوئی فلڈ آتا ہے، کوئی سیلاب آتا ہے تو سیٹلائٹ کے ذریعے ہمیں اسے پریڈکشنز کر سکتے ہیں. اس سے ہم موسم کی تبدیلی کا بھی پریڈکشن کر سکتے ہیں. اور اس کا ایک بہت اہم استعمال ہے کہ آنے والی وقت وہ قومیں جنگ جیتے گی جس کے پاس سیٹلائٹ ٹیکنالوجی ہو، اور بھارت آلریڈی اس میں بہت آگے ہے. اب آتے ہیں کہ پاکستان ایسا کیوں نہیں کرتا. پاکستان اس لیے ایسا نہیں کرتا کیونکہ اس کے لیے بجٹ نہیں ہے. ہم بجٹ صرف ایک ہی چیز پر استعمال کرتے ہیں سب سے زیادہ، اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے ڈیفینس. ہم فوج سے پیار کرتے ہیں لیکن حد سے پیار. لیکن پیار کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہاں ملک تباہ ہو جائے اور سب تمام بجٹ جو ہے وہ ایک ہی ادارے کو دی جائے. تو اس وقت پاکستان کا جو 2023 اور 24 کا بجٹ تھا وہ 14,500 ارب پاکستانی روپے تھی، جن میں سے 60% جو تھے 7,000 کے پلس وہ قرضوں میں چلی گئی. تو باقی رہ گئی 40% حصہ. تو 40% حصے میں 15% جو ہے وہ ڈیفینس کو دی گئی، 25% جو باقی رہ گئے اسے تمام ملک کے چلے. آئیے میں آپ کو 1 2 3 اعداد و شمار بتا دیتا ہوں. ہم نے جو ہیلتھ ہے اس کے لیے جو بجٹ رکھا ہے وہ ہے 24 بلین. جو تعلیم کے لیے ہم نے جو بجٹ ہے وہ ہے 97 بلین. اور آپ جو آرمی کے لیے، جو ڈیفینس کے لیے جو بجٹ ہے وہ ہے 1800 سے بھی 1803 یا 4 بلین. آپ یہ سن کر شوق ہو جائیں گے کہ ہم ڈیفینس پر اتنا خرچہ کرتے ہیں. اور ایک حیرانی کی بات کہہ دیتا ہوں، اور پینشن جو ریٹائرڈ آفیسر ہے اس کی جو پہلے 2022-23 کی جو بجٹ میں پینشن تھی وہ تھی 446 بلین روپیز. اور اب اس کو زیادہ کر کے جو ریٹائرڈ آفیسر سے اس کی جو پینشن سے وہ ہے 563 بلین روپیز. تو یہ ایک حیرانی کی وجہ ہے کہ ہم ایجوکیشن پر صرف 97 بلین بجٹ ہے. یہ ایک مذاق بن گیا ہے، شرم کی بات ہے. ہمیں صرف برین واش کر دیا گیا ہے کہ آرمی کے بھارتی جو آرمی ہے وہ حملہ کرنے والی ہے. لیکن یہ میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں کہ بھارت کبھی حملہ نہیں کرنے والی، کیونکہ ہم بھی ایٹمی پاور ہے اور بھارت بھی ایٹمی پاور ہے. اگر بھارت نے حملہ کر دیا تو ہم بھی حملہ کریں گے، بھارت بھی تباہ ہو جائے گا اور ہم بھی تباہ ہو جائے. ہم تو آلریڈی تباہ ہے، ہماری اکانومی سب کچھ تباہ ہے. تو بھارت جب حملہ بھی کرے گا تو اپنے آپ کو نقصان پہنچائے گا، کیونکہ ہم تو ویسے ہی تباہ ہے. تباہ ہونے کے باوجود ہم کیا تباہ ہو جائیں گے؟ تو بھارت ایسا نہیں کرنے والا ہے. اس سے پہلے مودی نے ایک بات کہی تھی کہ پاکستان اپنے آپ مرنے والا ہے، تو مجھے اس وقت بہت غصہ آیا تھا، لیکن اب سمجھ آیا کہ مودی بالکل ٹھیک تھا. تو بس آج کے لیے اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پیج کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے تاکہ آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچ جائے. اپنا بھی بہت خیال رکھیے. اس پیج کا السلام.